बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बुशरा सदीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। कल राना सनाउल्लाह की प्रेस कॉन्फ्रेंस, दुख हो रहा है कि मतलब हमारा मुल्क इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान किस हद तक हम इखलाकी तौर पे गिर चुके हैं। इखलाकी, समाजी, माशी तौर पे हमारा बेड़ा गर्क हो चुका है। इस गंदी सियासत के नतीजे में हमारा मुल्क बर्बाद हो रहा है। सिर्फ चंद लोगों की ख्वाहिशात, अना की तस्कीन के पीछे हमने अपने मुल्क का तमाम माशरती ढांचा खोखला कर दिया है। हम कहाँ खड़े हैं? हमारी माशी हालात देखें, हमारी माशरती इक़्तिदार देखें, हमारी इखलाकी इक़्तिदार देखें, हम कहाँ हैं? कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद तो हम कहीं नहीं खड़े जहां पे औरतों की इज्जत महफूज नहीं है और वजीर दाखिला जिसकी ये जिम्मेदारी है कि वो सारी चीजों का मतलब तहफ़्फ़ुज़ दे अवाम का, वो आपके नौकर हैं। यहाँ पे जितने भी लोग बैठे हुए हैं ना, ये इनको कायदे आज़म ने कहा था कि जी ये आपकी जिम्मेदारी है, आप ये अवाम के पैसों पे इनकी तनख्वाहें जाती हैं। तो ये इसलिए ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करके एक और खौफ व हरास और एक और नाउमीदी की फिजा पैदा करें कि जी हम इस हद तक जा चुके हैं, हम इस हद तक गिर चुके हैं। मतलब आप चंद लोग अपने मफादात के खातिर, अपने जो है अना की तस्कीन के खातिर उन्होंने पूरे पाकिस्तान को भेंट चढ़ा दिया है। मतलब इतनी गंदी सियासत शायद पाकिस्तान की तारीख में कभी भी ना हो, जहां पे खुल्लम खुल्ला माओ बहनों के तकद्दुस को पमाल हो रहा है, पकड़ धकड़ हो रही है, खौफ व हरास पैदा हुआ है। मतलब हर कोई परेशान है कि किधर जाए। और इस खौफ व हरास नाउमीदी में सबसे ज्यादा जो नुकसान हो रहा है वो इस मुल्क के मुस्तकबिल का हो रहा है। एक नौजवान तबका जिसको एसिड कहते हैं, यार ये ह्यूमन रिसोर्स, ये एसिड होता है किसी भी मुल्क का, वो इतना नाउमीद हो चुका है, वो इतना मायूस हो चुका है कि उसको लगता है कि जैसे पाकिस्तान में रहने की जगह ही नहीं है। और अब ब्रेन ड्रेन जिसे कहते हैं अपनी पीक पे है। तमाम प्रोफेशनल, पढ़े लिखे, अच्छे नौजवान जो इस मुल्क के लिए कुछ कर सकते थे, उनकी सारी ख्वाहिशात तवज्जो इसमें है कि किस तरह से इस मुल्क से भागा जाए, क्योंकि उन्हें लगता है कि ये मुल्क अब रहने के काबिल नहीं रहा। और तमाम उसमें जो है ना सबसे ज्यादा नुकसान तो हमारी मईशत का हुआ है। वो जो जीडीपी जो 6% से भी ऊपर जा रही थी वो शायद 0.3% भी ना रही हो। मतलब हम इतनी गिरावट आ चुकी है हमारी मईशत पे। अब अगर आप रिपोर्ट्स देखें, सेंसिटिव प्राइस इंडेक्स को देखें, वो हर दफा 45% से ऊपर ही जा रही है, 45% से नीचे नहीं आ रही है। मतलब इतनी महंगाई, और इस महंगाई में जो गरीब आमदन वाला तबका है वो खत्म हो चुका है। और ये मैं नहीं कह रही कि वो खत्म हो चुका है, ये वजारत खजाना की अपनी रिपोर्ट है कि इस महंगाई की वजह से जो सफर कर रहा है ना कम आमदनी वाला तबका, उसके पास अब कोई ऑप्शन नहीं रहा सिवाय इसके कि वो खुदकशियां कर ले। और ये क्यों है? इसकी 3 वजह। एक तो सियासी अदम इस्तेकाम, क्या हमारी पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी है। तीसरी जो है IMF की तरफ से फंड्स ना मिलना, और जो तीसरी वो फाइनेंशियल मिसमैनेजमेंट है। और ये तीनों रीजंस जो है ना वो आपकी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस मिनिस्ट्री है, उसकी रिपोर्ट है। ये मैं अपनी तरफ से कुछ भी नहीं कह रही। और अगर हम कोई भी अदादो शुमार बताते हैं, यहाँ बता रहे हैं जी सेंसिटिव प्राइस इंडेक्स 45% हो गए, तो ये गवर्नमेंट की अपनी अदादो शुमार है, इसमें कोई प्राइवेट बंदा या हमारी अपनी तरफ से हम उसको एग्जैजुरेट करके कुछ भी नहीं बता रहे हैं। और इसी तरीके से आप देखें कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान है, उसने बताया कि 4.20 से भी जो है हमारे अरब डॉलर जो है वो कम है हमारे रिजर्व। अब हमारे पास उसने इतनी स्ट्रिक्ट मॉनेटरी पॉलिसीज अडॉप्ट तो कर ली है, लेकिन उसका कोई खातिर ख्वाह फायदा नहीं होता। ये आप देखें ना, स्टेट बैंक ने भी अपनी स्ट्रिक्ट पॉलिसी जो अडॉप्ट की, इसके अलावा जो IMF की स्ट्रिक्ट कंडीशंस थी हमने उसको भी फॉलो किया। ऐसा तो नहीं है कि हमने उनकी कोई बात ना मानी। हमने अपने पेट्रोलियम प्राइसेस आप देख लिए, हमने अपनी इलेक्ट्रिसिटी प्राइसेस देख लिया, हमने वो सब बढ़ा दी। जितनी भी चीजों पर सब्सिडीज थी हमने वो सारी सब्सिडीज खत्म कर दी, लेकिन उसके बावजूद जो है उन्होंने हमें फंड नहीं दिया। और फंड ना देने की वजह ट्रस्ट डेफिसिट थी कि उन्हें इस हुकूमत पे ट्रस्ट ही नहीं था। और ये फिर वजारत खजाना जो अपनी रिपोर्ट में कहता है कि फाइनेंशियल मिसमैनेजमेंट, असल में वो उसी वजह ये भी थी कि उन्हें था कि यार इन्होंने तो एक तो सियासी अदम इस्तेकाम इस मुल्क में है क्योंकि पता नहीं कि कल क्या होगा, और दूसरा उन्हें पता था कि इस मुल्क में फाइनेंशियल मिसमैनेजमेंट भी हो रही है, फंड्स जो है मिसयूटिलाइज्ड हो रहे हैं। इस वजह से यही 2 वजह थी कि उन्होंने IMF ने अपना फंड भी नहीं दिया। अब फिर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने अपनी स्ट्रिक्ट मॉनेटरी पॉलिसी कर दी। अब क्योंकि हमारे पास रिजर्व्स कम है, अब रिजर्व्स कम होने की वजह से
ہماری جو ہے ہم ایکسپورٹ نہیں کر سکتے. اس نے جو ہے بینکس کو انسٹرکشنز دیے کہ آپ نے جو لیٹر آف کریڈٹ بنانا ہے اس کی بہت اسٹرکٹ کنڈیشنز رکھنی ہے. اب انہوں نے تو یہ کہہ دیا کیونکہ ظاہر سی بات ہے ہمارے پاس پیسے ہی نہیں ہیں کہ جس طرح ہم امپورٹ کر سکیں, تو انہوں نے یہی کرنا تھا. لیکن اس کے نقصانات کیا ہو رہے ہیں؟ یہ ایکسپرٹ جو فائنینشیل ایکسپرٹس ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے 2 میجر نقصان ہو رہے ہیں. ایک تو پہلی بات اسمگلنگ, کہ وہ اسمگل شدہ طریقوں سے پھر سامان منگوا رہے ہیں, اور دوسری جو بڑی بات ہے وہ یہ ہے کہ وہ اللیگل مارکیٹ سے ڈالر پرچیز کر رہے ہیں. اب اللیگل مارکیٹ سے ڈالر پرچیز ہو رہا ہے تو اس کی ایک اور نقصان کہ اب آپ کی جو بینک ریٹس ہیں ڈالر کے اور جو اوپن مارکیٹ ریٹ ہیں اس میں اتنا زیادہ ڈفرنس آ گیا ہے کہ لوگ جو ہیں پریفر کرتے ہیں کہ جتنی بھی چیزیں یا جو بھی فارن ریمیٹنسز آئیں وہ تھرو اوپن مارکیٹ آئیں, وہ جو بینکنگ ٹرانزیکشنز ہیں یا بینکنگ میڈیمز ہیں اس کو یوز نہیں کر رہے ہیں. اب اس سے کیا ہو رہا ہے کہ یہ جو ڈفرنس ہے نا اوپن مارکیٹ اور بینک ریٹ کا وہ بڑھتا جا رہا ہے, جس کی وجہ سے ہماری فارن ریمیٹنسز جو تھرو بینکنگ چینلز آتی تھی وہ ختم ہو گئے. اب صرف اور صرف اپریل کے منتھ میں, یہ میں اپریل کے منتھ کی بات بتا رہی ہوں, کہ 29% کمی آئی ہے ہماری فارن ریمیٹنسز میں. اٹس اے بگ اماؤنٹ. اس میں اب کیوں وجہ ہے؟ صرف یہی وجہ ہے کہ یہ جو اوپن مارکیٹ اور بینک ریٹ میں اتنا ڈفرنس آ چکا ہے. تو اس وجہ سے لوگوں نے تو یہی پریفر کرنا ہے نا کہ جی ہم 20 یا 22 روپے پر ڈالر کے پیچھے کیوں نقصان کریں, تو انہوں نے جی پھر دوسری مارکیٹ یا دوسرے سورسز ہنڈی یا جو اس کے تھرو ہی پیسے بھجوانے. تو اب آپ دیکھیں کہ ہماری فارن پہلی زر مبادلہ نہیں ہے, فارن ریمیٹنسز کم ہو چکی ہیں, امپورٹس میں آپ نے اسٹرکٹ کنڈیشنز لگائی ہیں, امپورٹس ہو نہیں رہی ہیں, ایکسپورٹ کرنے کے لیے ہمارے پاس کچھ ہے ہی نہیں کیونکہ ہماری انڈسٹریز تو بند ہو رہی ہیں, امپلائمنٹ ہمارے پاس نہیں ہے. اب انڈسٹریز کس بیس پہ چلیں گی کیونکہ ان کی کاسٹ آف پروڈکشن اتنی بڑھ چکی ہے کہ وہ کہتے ہیں اس کو چلانا اور نقصان کرنے سے بہتر ہم اسے شٹ ڈاؤن کر دیں. تو ہماری ساری انڈسٹریز جو ہے شٹ ڈاؤن ہو چکی ہیں. اگر آپ کو یاد ہو فارماسیوٹیکلس والی کمپنیز میں جو ہماری میڈیسنس کی پرائزز ہیں وہ یا کوئی 50% یا 20% ریز نہیں ہوئی ہیں, وہ ہزار % ہماری ایک ایک دوائیوں کے پیچھے اضافہ ہوا ہے. تو آپ سوچیں کہ ایک غریب بندہ اب دوائی بھی افورڈ نہیں کر سکتا. لیکن ان سارے معیشی حالات کے باوجود ہم کس چیز میں لگے ہوئے؟ ہم لگے ہوئے کہ کس طرح ایک سیاسی پارٹی کو بین کر دیا جائے, اس کو کنارے لگا دیا جائے. مطلب ہم صرف پی ٹی آئی سے صبح شروع ہوتے ہیں اور پی ٹی آئی پہ ختم ہوتے ہیں. جتنی بھی ہماری پریس کانفرنسز ہیں, چاہے وہ پی ٹی وی دکھا رہا ہو یا کچھ بھی دکھا رہا ہو, وہ بس یہ نہیں چیز پہ. یار کوئی آ کر معیشت کے بارے میں کیوں نہیں بات کر رہا؟ کیونکہ اگر ہم خدا نہ خاصا ڈیفالٹ کر گئے تو ہم کدھر کھڑے؟ آپ ہر دفعہ آ کے کہتے ہیں ہم نے ڈیفالٹ سے بچا لیا. کیا بچا لیا؟ آپ آرٹیفیشل وے سے چیزیں کو مینج کر رہے ہو. ایک نہ ایک دن تو ہم کھائی میں گر ہی چکے ہیں. مطلب صرف لوگوں کو یہی بتانا باقی ہے نا کہ ہاں جی ڈکلیئر کرنا باقی ہے کہ ہم کھائی میں گر چکے ہیں. آپ لوگ صبح سے شام تک صرف سیاسی اور وہ بھی گندی سیاست کر رہے ہو, جس میں آپ لوگ لوگوں کی عزتیں پامال کر رہے ہو, اپنے ملک کے اساسوں کو ضائع کر رہے ہو, ان کو دہشت گرد کہہ رہے ہو. لیکن ملک کا کوئی نہیں سوچ رہا کہ آپ اس ملک کو کدھر لے کر جا رہے ہو. آپ ان کو بہت شوق تھا حکومت بنانے کا, اس پوری پی ڈی ایم کو ان کو لگتا تھا کہ وہ بہت ایکسپرٹ ہیں اور ان کے پاس جی وہ میجک اسٹک ہے, وہ گھمائیں گے اور وہ پورے ملک کو ٹھیک کر دیں گے. تو وہ کدھر ہے ان کے میجک اسٹک؟ وہ کدھر ہے وزیر خزانہ جی جو کہتے تھے کہ وہ ماہر ہیں جی, وہ تو جی 2 سیکنڈ لگائیں گے اور پاکستان کو جو ہے نا ترقی کے منازل کی طرف رواں دواں کر دیں گے. وہ وزیر خزانہ خاموش بیٹھے ہوئے, وہ غائب ہو چکے ہیں ملک کا بیڑا غرق کرنے کے بعد. اور یہ حکومت جو کہ اتنا ڈھنڈورا پیٹی تھی, وہ شہباز شریف سے بڑا گریٹ ایڈمنسٹریٹر اس ملک میں کوئی تھا ہی نہیں جس کو انہوں نے پرائم منسٹر بنا دیا. تو وہ کدھر ہے پرائم منسٹر؟ وہ کر کیا رہے؟ وہ صرف یہ کر رہا ہے کہ کس طرح ایک ایسے بل پاس کر دیے جائیں جس سے وہ اداروں کو اپنے کنٹرول میں کر لے, وہ کس طرح کچھ ایسی چیزیں کر دیا جائے جس طرح کہ ایک پارٹی بین ہو جائے, ہمارے لیے جو ہے رستے صاف ہو جائیں. وہ صرف اپنی سیاست کا سوچ رہے, ملک کا نہیں سوچے. تو اگر آپ نے اپنی سیاست کہیں کرنی ہے تو یار ملک کو پہلے اناؤنس کر دو کہ اس جو ہم سیٹ میں بیٹھے ہیں, جو ہمیں پرائم منسٹر اور یہ جو پوزیشن ہمیں دی گئی ہے, پلیز ہم کلیئر کریں کہ اس کا مقصد صرف ذاتی مفادات کا تحفظ کرنا ہے, NRO2 لینا ہے, لیکن ملک سے اس کا لینا دینا نہیں ہے. اس لیے آپ پلیز ہم سے کوئی کمپلین, اس ملک کی عوام ہم سے کوئی کمپلین نہ کرے, کیونکہ آپ لوگ تو معیشت پر ان للہ پڑھ دیجئے جو آپ لوگوں نے اس ملک کی معیشت کا بیڑا غرق کر چکے ہیں. اللہ حافظ.